बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, आप देख और सुन रहे हैं प्रोग्राम ग़ज़वा हिंद पीर पिंजर सरकार की नज़र में। नाज़रीन कराम, आज एक नई वीडियो के साथ, नई पेशनगोइयों के साथ मैं हाजिर हूँ। तो चलते हैं नाज़रीन आज की वीडियो की तरफ। नाज़रीन कराम, पीर साहब कहते हैं कि IMF 2 अरब कर्ज देने पर राज़ी है। अब ये बैठकर 2000 अरब रुपए खाएंगे इनके साथ। अब जो होगा वो अल्लाह जानता है, या अल्लाह या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते हैं। ये इसहाक डार को वज़ारत ख़ज़ाना के लिए नहीं, कुर्बानी का बकरा बनाने के लिए बुलवा रहे हैं, ताकि इसकी कुर्बानी दें, ताकि इनके जो कुछ मामलात बाकी रहते हैं ताकि इनको अमली जामा पहनाया जा सके। ये दोनों भाई और ये दो ख़ानदान तबाही मचा रहे हैं। इन पर बहुत बड़ा केस पड़ रहा है। एक कुर्बानी ईद उल अज़हा पर होगी और दूसरी कुर्बानी हफ्ता बाद इसहाक डार की होगी। ये बात पत्थर पर लकीर है। 70,000 का लश्कर कूफे पर चढ़ाई करेगा और 70,000 के मुसलमान लश्कर को सिरात की पुल पर कत्ल कर दिया जाएगा। सुफियानी इस बंदे को मारेगा जिसके नाम में मोहम्मद, अली, हसन और हुसैन होगा, और हर इस औरत को कत्ल करेगा जिसके नाम में फातिमा, आयशा, रुकैया और उम्मे कुलसूम होगा। जब कत्लो गारत इस हद तक बढ़ जाएगी तो फरिश्ते को हराम मचा देंगे कि अल्लाह करम फरमा। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे अभी थोड़ा सब्र करो। इसी दौरान गवर्नर मक्का का कत्ल कर दिया जाएगा। इस आलम में पूरी दुनिया के आलम मक्का में जमा हो जाएंगे, मक्का के सहन में पड़ाव डालेंगे। इमरान खान को कत्ल करने की साजिश में घर का मुलाजिम मुलविस निकले, भारत को एटम बम से उड़ा देंगे। इमरान खान की मोदी को धमकी, ताकतवर अपने आप को देखें अब क्या होगा। नवंबर में किसको आर्मी चीफ बनाना था, इमरान खान ने राज फाश कर दिया। जिसको भी बनाना है जल्दी बनाओ, दरा खैबर से दुश्मन दाखिल होने वाले हैं। सादिक संजरानी के खिलाफ तहरीक अदम इत्तेमाद बहुत तेजी से आ रही है। वाघा वाटर पर भी 2 यूनिटें खड़ी करने की ज़रूरत है। दरा खैबर पर भी 2 यूनिट खड़ी करें। एक मुहाफिज नहीं, पूरी 2 यूनिटों की ज़रूरत है। अल्लाह को हाजिर नाजिर करके कहता हूँ, फैज़ हमीद और आर्मी चीफ का इमरान खान को 2 टोक जवाब इलेक्शन ना होने की बड़ी वजह सामने आ गई। DGISPR खतरे में, नया कमर तोड़ अशरफिया मुतहरिक है। महंगाई के खात्मे के लिए कोई मंसूबा बनाया है, कोई आवाज़ उठाने वाला है? मीडिया कहाँ चला गया है, कहाँ गई इसकी गैरत? अब क्यों नहीं बताते कि महंगाई हो रही है? अगला वज़ीर आज़म इमरान खान होंगे। मुलाकात हो गई तो सब बोलेंगे तुम सब कैसे आए हो। सब बोलेंगे हम इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम को ढूंढने आए हैं, जिसके हाथ से अदल होगा। ये कहकर वो सब अल्लाह की बारगाह में सरमसजूद हो जाएंगे और बोलेंगे ऐ अल्लाह, रसूल के बेटे को ज़ाहिर कर दे, हमारे हाल पर रहम खा, हमारी फरियाद क्यों नहीं सुनते। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की तलाश में वो 3 बार मक्का मुकरमा जाएंगे, 3 बार मदीना शरीफ जाएंगे। फिर अल्लाह ताला को उम्मत मुहम्मदी पर रहम आएगा। 10 मुहर्रम जुम्मा के दिन इशा के नमाज का वक्त होगा। सब बहुत परेशान होंगे। अचानक इनकी नज़र एक चमकते हुए चेहरे वाले पर पड़ेगी जो खाना काबा की दीवार के साथ लगकर सो रहा होगा। ये सब इसके पीछे जाकर इसके चारों चादर उतार देंगे और पहचान लेंगे यही इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम हैं, और आजिज़ाना तौर पर बोलेंगे ऐ अल्लाह के फरजंद, आप अपनी आमद का ऐलान क्यों नहीं करते? हर तरफ कुफ्र फैल चुका है, दीन मुहम्मदी खतरे में है, इसको बचाना। और जब इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ऐलान का वक्त आए तो इनके सर पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दस्तार होगी। प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ता ज़ेब तन कर रखा होगा, आंखों में कुदरती सुरमा होगा, पाँव में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जूता मुबारक होगा। ये सारे मामलात होंगे। इनके हाथ में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवार होगी, सर पर बादल का साया होगा। बादल से आवाज़ आएगी ऐ इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम, हुज्रे अस्वद के साथ खड़े होकर कहो अबू नास। जैसे वो ये लफ्ज़ बोलेंगे पूरी दुनिया में कायनात का निज़ाम जाम हो जाएगा। हर जगह इनकी तस्वीर नज़र आ रही होगी। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की तकरीर का पहला जुमला सूरत हूद से आयत नंबर 86 से होगा। फिर गैब से आवाज़ आएगी ऐ फरजंद रसूल की बैत करो। तो इमाम मेहदी बोलेंगे या अल्लाह, आवाज़ देने की क्या अजमत है। इसके बाद 313 कुतुब और 313 अब्दाल इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के हाथ पर बैत करेंगे। इधर सुफियानी लश्कर लेकर इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम को कत्ल करने चल पड़ा होगा। जब ये लश्कर 12 मील की दूरी पर होगा तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला हुक्म देंगे कि एड़ी मारकर इन सबको गर्क कर दो। ये पूरा लश्कर ज़मीन में धंस जाएगा। 2 शख्स बच जाएंगे। अल्लाह इनकी गर्दनें मोड़ देगा।
پھر غائب سے آواز آئے گی، ہمارے امام مہدی کو بتا دو میرے بندے کے منکر کا دنیا میں یہ حال ہوتا ہے، اور سفیانی کو بھی بتا دو کہ دشمن لشکر کا کیا حال ہوتا ہے۔ جب امام مہدی علیہ السلام کا اپنا لشکر سفیانی کے ساتھ جنگ کرنے کے لیے نکلے گا تو سفیانی اور یزید کے لشکر پر کنکریاں برسیں گی، پھر آخرکار سفیانی کو جکڑ کر امام مہدی علیہ السلام کے سامنے پھینک دیا جائے گا۔ پیر پنجر سرکار فرماتے ہیں اصل گروپ جو ہے وہ انبیاء کا ہے، اس سے افضل کوئی نہیں ہے۔ امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے پہلے جھوٹی گواہیاں عام ہوں گی، رشوت عام ہوگی، ہر گناہ عام ہوگا، عورت مرد کی تمیز ختم ہو جائے گی، عورت حاکم ہوگی، مرد محکوم ہوں گے، عورتیں لباس پہن کر بھی ننگی ہوں گی، جو کہ آج کے دور میں عام دیکھنے کو ملتا ہے۔ یہ آج کل کے فیشن ہے، اس فیشن نے عورت سے حیا چھین لی ہے، حالانکہ عورت کے پازیب کی آواز بھی غیر مرد کانوں تک نہ پہنچے۔ عورت آج کل فحاش کپڑے پہن کر بازاروں میں گھومتی ہیں۔ جو باتیں امام مہدی علیہ السلام سے متعلق تھیں وہ بتاتی ہیں۔ امام مہدی علیہ السلام کے ظہور بہت قریب ہے، بہت ہی قریب ہے۔ ماشاءاللہ 2023 میں امام مہدی علیہ السلام جلوہ افروز ہو جائیں گے، ہر فرقے پر قابو پا لیں گے۔ پھر بس ایک ہی فرقہ ہوگا، جب امام مہدی علیہ السلام کا دور شروع ہوگا بس ایک فرقہ باقی ہوگا، باقی فرقے ختم ہو جائیں گے۔ 7 جولائی 2002 کو پیر صاحب نے کہا جولائی سے ستمبر، اکتوبر، دسمبر عرصہ طالبان کے لیے بہت بھاری ہے۔ عراق، ایران، فلسطین اپنی شاندار قیادت تلاش کریں گے اور ان کو مل جائے گی۔ نواز شریف 2022 اور 2023 تک ہر چیز سے کنارہ کش ہو جائیں گے، سب چیز سے بیزار ہو جائیں گے۔ عمران خان کامیاب ترین اننگز کھیلنے کے لیے میدان عمل میں آنے والے ہیں۔ عام انتخابات اکتوبر میں دکھائی دے رہے ہیں۔ 2017 اور آئندہ آنے والے سال دنیا پر کیسے رہیں گے؟ امریکہ پر میزائل برسنے والے ہیں، دریا اٹک کا پانی سرخ ہوتا دکھائی دے رہا ہے۔ پاکستان کا مستقبل میرین حرب کے ہاتھوں میں نظر آ رہا ہے۔ کچھ لوگ قطب ہیں، کچھ لوگ ابدال ہیں، 313 قطب اور 313 ابدال جو امام مہدی علیہ السلام کو تلاش کریں گے۔ یہ کبھی مکہ جائیں گے تو کبھی مدینہ جائیں گے، چکر پر چکر لگائیں گے، اور یہ کبھی لاہور تو کبھی اسلام آباد جاتے ہیں۔ یہ جو جولائی کا مہینہ ہے یہ 2 بڑی بڑی وکٹیں کھا جائے گا۔ جو کالا بیل اللہ کی راہ میں پیر صاحب نے ذبح کیا تھا، اس کے بعد آج سے 4 مہینے پہلے لال بکرا پھولوں پر رکھ کر ذبح ہوگا۔ اب پاکستان میں الیکشن ہونے جا رہے ہیں، لیکن پیر صاحب پاکستان میں ریفرینڈم کروانا چاہتے ہیں۔ بار بار پیر صاحب بول چکے ہیں ہر مہینے کی 5 تاریخ کو 11ویں سرکار کی محفل ہوتی ہے، اب الیکشن بھی 5 تاریخ کو ہی ہوں گے۔ مولانا کا حکومت مخالف تحریک کا اعلان، یہ مولانا کی جماعت کیا تحریک چلائے گی؟ اب جس کا ساتھ دیا ان کے خلاف تحریک چلا رہے ہیں۔ عمران خان واپس آئے گا، بین الاقوامی اشارے ملنا شروع، حکومت کی کشتی بھنور میں پھنس چکی ہے۔ یہ باتیں مولانا صاحب بول رہا تھا، لاہور ہائی کورٹ نے حمزہ شہباز کی ووٹنگ کو کالعدم قرار دے دیا۔ ناظرین کرام، میں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ آج کے لیے اتنا ہی، مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے پروگرام غزوہ ہند پیر پنجر سرکار کی نظر میں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔